अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद दलीब। नाजरीन, ये इमरान खान को गैबी मदद नहीं है तो और क्या है। आप ये देखें कि आज पिछले 3 घंटे में 2 इंटरनेशनल बहुत बड़ी डेवलपमेंट्स हुई हैं और उसके बाद हुकूमत ने सर पकड़ लिया है। ये डेवलपमेंट्स पाकिस्तान से मुतल्लिक हैं लेकिन पाकिस्तान के अंदर नहीं हुई हैं। एक ह्यूमन राइट्स वॉच, फिर IMF और अब बात बहुत आगे तक जारी है और लगता ये है कि हुकूमत के पैरों तले से जो ज़मीन है वो आहिस्ता आहिस्ता सिरक रही है। और ये जिस तरह का दबाव आज से आना शुरू हुआ है, ख़ास तौर पे पिछले 3 घंटे में जो डेवलपमेंट्स हुई हैं वो बड़ी शॉकिंग है इस हुकूमत के लिए और जो इनके अज़ाइम थे उनके लिए, और उनको ब्रेकें लगेंगी अगर ये बात जो है वो मज़ीद आगे बढ़ती है। और जिसके इम्कानात हैं वाज़े तौर पर कि ये दबाव, आलमी दबाव जो है वो अब ये काम कर रहा है और ये बढ़ता जा रहा है। 3 डेवलपमेंट से बुनियादी तौर पे जो आज हुई है। एक तो जैसे कि हमने आपको बताया था कि IMF ने डंडा उठाया है और IMF ने पाकिस्तान को ये कहा है कि आपके साथ मुआहिदा उस सूरत में होगा जब आप अपने मुल्क में आइन की अमलदारी को यकीनी बनाएंगे, आइन और कानून के मुताबिक चलेंगे। जाहिर है ये बात बराह रास्त तो नहीं हो सकती कि आप इलेक्शंस करवाएं, यही होता है कि आप आइन के मुताबिक चलें। आइन के इस वक्त सबसे बड़ा रोल है यही पड़ा हुआ कि मुल्क के अंदर आइन के मुताबिक इलेक्शंस नहीं हो रहे, आइन के मुताबिक कोई काम नहीं हो रहा। तो इसलिए जो इदारे हैं वो भी देख रहे हैं कि दुनिया किस तरफ जा रही है या पाकिस्तान की आवाम किस तरफ खड़ी है। तो एक तो उसको क्या हुआ जी, उस बयान के बाद हुकूमत को बड़ी आग लगी, बड़ी मिर्चें लगी इनको कि आप कौन होते हैं हमें डिक्टेट करने वाले। तो मुझे वो एजाज अवान साहब के साथ में वीडियोस करता होता था, वो एक बात कहते थे हमेशा कि बेगर्स के नॉट बी चूजर्स। तो हमारी औकात ये है कि हम उनसे भीख लेते हैं, IMF से हम लेते हैं पैसे, तो हम उनको डिक्टेट तो नहीं कर सकते। अब ये जो समीना पाशा साहिबा है, समीना घोष जो है, वो ये कह रही है कि भाई आप कौन होते हैं, IMF वाले कौन होते हैं, ये तो हमारे ज़ाती मामलात हैं, आप हमारे ज़ाती मामलात के अंदर कैसे मुदाखलत कर सकते हैं और IMF हमें डिक्टेट नहीं कर सकता और हम तो कानून के मुताबिक चल रहे हैं। और वो ये कह रहे हैं कि जो IMF ने या उनके जो उनका मिशन का जो चीफ है उसका जो बयान है ये पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात के अंदर मुदाखलत है और ये उसका मैंडेट नहीं है और हम इसके ऊपर बड़ा सख्त रद्द-ए-अमल दे रहे हैं। अब आप ये सुने, इनकी बातें सुने और इनकी आप काम चेक करें। और ये IMF को डिक्टेट कर रहे हैं। पहले बेड़ा गर्क कर दिया, इसहाक डार ने IMF को आंखें दिखाने की कोशिश की, वो मिफ्ता इस्माइल बेचारा ठीक पिटता था, इन्होंने बेड़ा गर्क कर दिया मुल्क का और आज मुआहिदा नहीं हो रहा। मुआहिदा न होना बहुत अफसोसनाक होगा पाकिस्तानी मीशत के लिए। और पूरा जोर लगाया इन्होंने पिछले 1 साल में 2 कामों के ऊपर जोर लगाया, एक इमरान खान को क्रश करने के ऊपर और दूसरा IMF के साथ डील लेने के ऊपर। और वो डील लेते लेते डील इनके गले की हड्डी बन गई, डील अभी तक नहीं हुई और अब इतलात ये आ रही हैं कि जो 9वां इक्तिसादी जायज़ा है वो भी अब मुकम्मल हो रहा है, लेकिन जो मुआहिदा IMF के साथ है, बहुत सारे लोग अब ये दावा कर रहे हैं कि वो मुआहिदा शायद बात ना बने IMF के साथ और ये बड़ा अजीब व गरीब होगा। और वो कहते हैं कि आप कानून के मुताबिक चलें और उनकी डिमांड्स 2 हैं। एक वो ये कहते हैं कि आप कानून के मुताबिक चलें और दूसरा वो ये कहते हैं कि भाई डॉलर का जो रेट है उसको ठीक करें। ये इसका इम्पैक्ट तो मैंने आपको बताया, लेकिन इससे हट के 2 बड़ी डेवलपमेंट्स हैं। एक तो नाज़रीन बिल आखिर मैंने आपको कहा था कि आप देखें कल क्या हुआ। कल जो ऑस्ट्रेलिया के हाई कमिश्नर थे वो ज़मान पार्क पहुंचे, इमरान खान ने BBC को इंटरव्यू दिया। आज 2 बड़ी डेवलपमेंट्स हैं। एक तो इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स वॉच जो है ये एक बड़ा इदारा है और इसका बहुत बड़ा इम्पैक्ट है, पूरी दुनिया में इसका इम्पैक्ट आता है। वो उन्होंने ये कहा है कि पाकिस्तान की हुकूमत जो कर रही है ये ठीक काम नहीं कर रही। वो ये कहते हैं कि जो सिविलियंस हैं उनके जो ट्रायल हैं वो सिविलियन कोर्ट के अंदर चलने चाहिए। और ये चले थे पिछले 4 दिन में, ये पूरा जोर लगा के ये फौज को ये कह रहे थे कि इमरान खान का मिलिट्री ट्रायल करो। ये उनकी मिन्नतें कर रहे थे और ये प्रेशर क्रिएट कर रहे थे। अब इनको मुंह की खानी पड़ गई है। पहले ही हमारा जस्टिस सिस्टम पूरी दुनिया में बदनाम है, पूरी दुनिया में बदनाम है, हम नीचे से ऊपर 4थे नंबर पे हैं, नीचे से। तो अब ये उन्होंने क्या कहा जी, उन्होंने ये कहा जी कि फौजी अदालतों में आम शहरियों का मुकदमा नहीं चलाया जाए। ये ह्यूमन राइट्स वॉच का अगर आप उनके ट्विटर हैंडल के ऊपर जाएंगे तो उसके ऊपर पूरी खबर पड़ी हुई और इसको ARY ने भी रिपोर्ट किया है। ARY के मुताबिक ही, मैं ARY का आपको बता देता हूँ, एज इट इज़ पढ़ देता हूँ। ARY ये कहता है जी, ह्यूमन राइट्स वॉच ने हुकूमत पाकिस्तान से मुतालबा किया है फौजी अदालतों में आम शहरियों का मुकदमा ना चलाया जाए। तफसीलात के मुताबिक इंसानी हकूक़ की बैनुल अक़वामी तंजीम ह्यूमन राइट्स वॉच ने अपने बयान में कहा, फौजी अदालतों में आम शहरियों का मुकदमा न चलाया जाए। शहरियों पर फौजी अदालत में मुकदमा बैनुल अक़वामी इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी है।
ہیومن رائٹس واچ کا کہنا تھا شہریوں پر پرتشدد اس طرح کے مقدمات چلاتے ہوئے منصفانہ ٹرائل کے حقوق کو برقرار رکھیں اور ٹرائل کے حقوق کو یقینی بنایا جائے۔ ان کے مطابق جو اس طرح کی کورٹس ہوتی ہیں ان میں عموماً شہریوں کو جو فیئر ٹرائل ہوتا ہے وہ نہیں ملتا۔ پھر انہوں نے حکومت پاکستان پر زور دیا ہے کہ عام شہریوں کو جو بھی مقدمات ہیں ان کو سول کورٹس کے اندر چلنا چاہیے۔ اور ایسوسیٹ ایشیا ڈائریکٹر گوسمین نے کہا ہے کہ پاکستانی حکومت کی ذمہ داری ہے کہ وہ تشدد کرنے والوں کے خلاف قانونی کارروائی کرے، لیکن آزاد اور غیر جانبدار عدالتوں میں ٹرائل ہونا چاہیے۔ پیٹریسا گوسمین کا کہنا تھا پاکستان کی فوجی عدالتیں خفیہ طریقہ کار استعمال کرتی ہیں، انہیں عام شہریوں پر مقدمہ چلانے کے لیے استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ اور یہ چلے تھے جی عمران خان کے اوپر مقدمہ چلانے کے لیے، اور یہ کہہ رہے تھے کہ ان کا ٹرائل ہونا چاہیے۔ اب آپ یہ دیکھیں اس کے بعد یہ سوچ بھی سکتے ہیں، اور میں نے آپ کو کل سے یہ بتا رہا ہوں کہ کوئی ارادہ نہیں ہے فوج کا یہ سب کرنے کا۔ یہ حکومت منتیں کر رہی ہے ان کی کہ آپ عمران خان سے ہماری جان چھڑائیں، ان کو اس کھاتے میں ڈالیں، اور یہ ان کی اپنی نااہلی ہے جس کو یہ چھپا رہے ہیں۔ اور ویسے بھی جو پنجاب کی حکومت ہے، پنجاب کی حکومت غیر قانونی کام کر رہی ہے، اس کا کوئی قانونی جواز ابھی تک نہیں ہے۔ اس سے بھی بڑی ڈیولپمنٹ میں آپ کو بتاتا ہوں، اس سے بڑی ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ امریکہ نے پاکستان میں جو منمانی گرفتاری ہیں اس کو بھی ناقابل برداشت کے دیے۔ اب یہ دیکھیں امریکہ میں اس کو بھی ARY نے رپورٹ کیا ہے۔ امریکہ میں سینٹ کی خارجہ امور کی کمیٹی کے سربراہ سینیٹر باب میننز پاکستان میں شہریوں کی بشمول دوہری شہریت کے رکھنے والے افراد کی پکڑ دھکڑ پر انہوں نے شدید رد عمل کا اظہار کیا ہے۔ اور تفصیلات کے مطابق سینٹ کی خارجہ امور کی کمیٹی کے سربراہ باب میننڈرز کی امریکن ٹی وی سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے یہ کہا کہ پاکستان میں انسانی حقوق کی صورتحال تشویشناک ہے، اور حالیہ عرصے میں ہونے والی منمانی گرفتاریاں بھی ناقابل برداشت ہیں۔ سربراہ کا کہنا تھا کہ پاکستانیوں کے حقوق کا احترام کیا جانا چاہیے اور ان لوگوں کے لیے قانونی طریقہ کار ہونا چاہیے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ تمام جو لوگ جن کی اطلاعات آ رہی ہیں ان کو غیر قانونی طریقے سے حراست کے اندر رکھا ہوا ہے۔ اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ گزشتہ روز جو کچھ کانگریس کے لوگ تھے ان کی کچھ پاکستانی رہنماؤں کے ساتھ ملاقات بھی ہوئی، اور اس میں انہوں نے کہا جی کہ ہم نے جو خط لکھا تھا وہ بھی کسی ذاتی حیثیت میں نہیں لکھا تھا۔ یاد ہے آپ کو ایک خط لکھا تھا جس کا بڑا شور مچ رہا تھا جی پاکستان میں خط لکھا ہے، اور امریکہ عمران خان کے پیچھے کھڑا ہو گیا۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ بھائی پاکستان میں انسانی حقوق کی جو صورتحال ہے اور وہ ٹھیک نہیں ہے، اور تمام پاکستانیوں کا احترام کیا جانا چاہیے اور ان کو قانونی پروسیس کے آگے پیش کیا جانا چاہیے۔ اب یہ دیکھیں آپ، یہ جو باتیں چل رہی ہیں نا پوری دنیا میں آہستہ آہستہ اس طرف آ رہی ہیں، جو حکومت نے پچھلے کچھ دنوں کے اندر کیا ہے پنجاب کے اندر خاص طور پہ جس طرح سے لوگوں کو اندر اٹھا کے رکھا ہوا ہے۔ تو اب آپ یہ سوچیں جو حکومت خود IMF کی محتاج ہو، جس نے IMF کی جو ڈیل ہے اس کو فائنلائز کرنے کے لیے اپنی پوری سیاسی ساکھ داؤ پہ لگائی ہو، پورا زور لگایا ہو، کیوں نہیں ہو رہے الیکشن؟ کیوں حکومت جان نہیں چھوڑ رہی؟ وہ IMF سے ڈیل لے کے اچھا بجٹ دینے کی کوشش کر رہے ہیں، اور اس ڈیل تک پہنچتے پہنچتے انہوں نے کباڑا کر دیا، اپنی پوری سیاسی ساکھ داؤ پہ لگا لی، زیرو ہو کے رہ گئے۔ اور کیا وہ اس طرح کا پریشر برداشت کر سکتے ہیں؟ کیا اب وہ عمران خان کا ملٹری کورٹ میں ٹرائل کر سکتے ہیں؟ جب یہ چیزیں بڑھیں گی، ظاہر ہے یہ چیزیں آگے جائیں گی، رد عمل اور بڑھے گا۔ تو وہاں پہ جب آپ یہ دیکھیں کہ ایک طرف IMF کے آگے آپ جو ہے وہ کشکول اٹھا کے کھڑے ہوں، اور دوسری طرف آپ ان کو اس طرح سے آنکھیں دکھائیں کہ آپ مداخلت نہ کریں، ہمیں جو چاہے ہم کریں گے، تو پھر ان کو بھی پتہ ہے کہ انہوں نے ملک آگے کیسے چلانا ہے۔ IMF کے ساتھ ڈیل نہیں ہوگی تو آگے چلیں گی نہیں چیزیں۔ تو اس لیے یہ جو پریشر ہے، یہ لگتا ہے یہ کام دکھا رہا ہے۔ اور مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔